Welcome to the DAS Official 71. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर असद है। तो कैसे हैं आप सब? वेलकम बैक हो गया आप सबका अनदर व्लॉग के अंदर। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे दुनिया के बारे में। दुनिया में जो इंसाफ हमें कहीं नज़र नहीं आता आजकल। हर माँ बिलखती है, हर बहन रो रही है, घर घर में मातम है। पुलिस वाले भी शहीद हो रहे हैं, डाकू भी मर रहे हैं। इसके अलावा जुल्म सितम इतना बढ़ गया है हद से ज़्यादा। डॉक्टर मुमिता वाला केस भी आपको पता होगा कि इंडिया में उसके ऊपर कितना बड़ा जुल्म हुआ है। लेकिन हम बात करेंगे आज दुनियादारी के बारे में कि ये ज़िंदगी अब वैसी नहीं रही जैसे पहले थी। कुरान में भी है कि ज़माना एक ऐसा भी आएगा जहाँ इंसाफ नहीं होगा। लोग एक दूसरे को काटेंगे, मारेंगे, एक दूसरे का खून पिएंगे पैसों की खातिर, जायदाद की खातिर। तो दोस्तों, आज वैसा ही हो रहा है। आज हमारे साथ एक भाई मौजूद है जिनका नाम सज्जाद है। आज हम उनसे बात करेंगे, पूछेंगे कि उन्होंने दुनिया में क्या सीखा, कि वो इस दुनिया को किस नज़रिए से देखते हैं। चलिए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। भाई क्या नाम है आपका? अच्छा भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह की तरफ है। भाई आज आप यहाँ कैसे बैठे हुए हैं? वैसे ही बैठे हैं? नहीं, कोई वैसे कोई मकसद तो होगा ना अब यहाँ बैठने का? कैसे बैठे हैं? एंजॉय करने हैं। अच्छा, क्या एज है सर आपकी? 30 से 32 साल। 30 से 32 साल। सर शादीशुदा है आप? जी। मेरी तरफ देख के बात कीजिएगा। सर शादीशुदा है आप? जी। अच्छा, सर आपसे एक बात पूछना चाहते हैं हम। सर आप बताएं कि आप दुनिया को किस नज़रिए से देखते हैं? आज दुनिया में जितना जुल्म हो रहा है, जितनी माएँ बहनें घर में रो रही हैं, वो इतना जुल्म हो रहा है इस दुनिया में, तो आप इस बारे में क्या कहते हैं? किसका कसूर होता है? देखा जाए तो कसूर तो अपने माजरे का ही होता है। अवाम तो वैसे धक्के खा खा के अदालतों में थक जाती है। सही है। पुलिस वाले वैसे भी नहीं किसी की सुनते बात। मतलब आप कह रहे हैं कि मुल्क में इंसाफ नहीं है? नहीं है इंसाफ। बल्कि कहीं भी इंसाफ नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि इंडिया में भी इंसाफ नहीं है। बिल्कुल। अच्छा ठीक है। मुझे आप बात बताएं कि आप क्या करते हैं? आप मैं वेटर हो? अच्छा ठीक है। आप कितनी दिहाड़ी कमा लेते हैं आप? 15,000 15,000। इसमें घर का खर्चा चल जाता है आपका? नहीं। अच्छा, बिजली का बिल कितना आता है आपका? बिजली का बिल तो पूछो ही ना, बिजली का बिल बहुत आ रहे हैं। अच्छा, मतलब ये है कि कमर टूट रही है। आप सोच रहे होंगे कि खाना पूरा नहीं होता था जितने बिल आ रहे हैं। ओहो, सही। ये भी सही है। हुकूमत को इस बारे में सोचना चाहिए। वैसे गरीब बंदा वैसे रुल के रह गया। आज गरीब बंदे की कोई ज़िंदगी नहीं है। ऐसे ही बात है ना? अच्छा ठीक है। अच्छा सर, दूसरी हम बात आपसे पूछना चाहेंगे कि आजकल दुनिया में जितनी बेहयाई फैल चुकी है, टिकटॉक पे, इधर दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे, इस बारे में आप क्या कहना चाह रहे हैं? क्या इस्लाम है कहीं नज़र आता है आपको इस दुनिया में? क्यों नज़र नहीं आता? क्या वजह है सर? क़यामत की निशानी है। क़यामत की निशानी है? क़यामत की निशानी कैसे है? थोड़ा सा इसको बात को हमें एक्सप्लेन तो करें आप। क़यामत की निशानी इस तरह है, बेटी जो होगी ना बाप के सामने तो सर पे दुपट्टा पे नहीं रखा होगा। सही बात है। इसकी निशानी वो घर में बेटी जब नाच रही होगी ना, बाप सामने देख रहा होगा और खुश हो रहा होगा, ताड़ियां मार के मेरी बेटी नाच रही है, गा रही है। बिल्कुल सर, आजकल दुनिया में ऐसा ही हो रहा है। ये क़यामत की निशानी। अच्छा, सही हो गया। सर आप मुझे एक बात और बताइएगा कि मतलब आपके अम्मी अब्बू ज़िंदा हैं इस दुनिया में? नहीं। आप अपने अम्मी अब्बू को याद करते हैं? बिल्कुल, क्यों नहीं। अच्छा, अम्मी अब्बू के बगैर ज़िंदगी कैसी लगती है? अधूरी ज़िंदगी। अधूरी ज़िंदगी। क्या महसूस होता है जब वो थे आज वो जब नहीं है, तो क्या महसूस होता है आपको? तन्हाई, अकेली। अच्छा, मतलब याद करते हैं उनको? अच्छा ठीक है। क्या मतलब आप मुझे बताएं कि जब माँ बाप ना हो इंसान के, तो दुनिया क्या हश्र करती है उसके साथ? दुनिया उसको जीना सिखा देती है। अच्छा, जी। मतलब ये है कि जीने के लायक नहीं छोड़ती दुनिया? बिल्कुल, काटने को फिरती है। अपने भी काटने को फिरते हैं। फिर तो जब माँ बाप मर जाते हैं, अपने भी मारने पे आ जाते हैं और दुनिया में सिखा देती है कुछ। सही बात है।
اچھا سر یہ بتائیے گا کہ ماں باپ کے بعد اب آپ کس کے ساتھ رہتے ہیں؟ بھائیوں کے ساتھ رہتے ہیں؟ بالکل اچھا بھائیوں کیا آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، اچھا رویہ رکھتے ہیں آپ کے نہیں۔ ساتھ؟ کیوں؟ نا بات یہ ہے کہ اب بھائی جو ہے نا ہوں، وہ کہتے ہیں نا خون صاف ہو گیا. میں نے ہوں، پہلے ہی بات کی تھی کہ قیامت کی نشانی آ گئی. بھائی بھائی کے نہیں رہیں گے، صحیح بات بھائی ہے، بہن کے نہیں رہیں گے، بہن بھائی کے نہیں رہیں گے. صحیح بات پیسے ہے، ہی سب کچھ ہے. جس کے پاس پیسہ ہے وہ دنیا پوچھے گی کیا حال ہے بھائی، کیسے ہو. صحیح بات ہے. یہ تو آپ کی بالکل ٹھیک بات ہے. جب تک انسان کی جیب میں پیسہ ہے تو ہر کوئی سلام کرتا ہے، سلام کرے گا. ورنہ کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے. بالکل. ماں باپ ہوتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ بیٹا رات کو روٹی کھائی ہے یا نہیں، نہیں تو کوئی نہیں پوچھتا کہ بیٹا رات کو بھوکے سوئے ہو، مر گیا ہے، کوئی بھی نہیں پوچھتا. ایسا ہی بات ہے نا. بالکل بندہ چاہے مر جائے رات کو بھوکا سویا رہے سارا دن ساری رات، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. صرف ماں ہی ہوتی ہے جو پوچھتی ہے نا بیٹا کہ روٹی کھائی ہے کہ نہیں، میرا بیٹا کیسا ہے. ورنہ ہر کوئی پوچھتا ہے بیٹا کیا بھائی کیا کما کے لائے ہو. ایسے ہی بات ہے. بالکل. صحیح ہو گیا. سر آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ سچ ہی بات بتائیے گا کہ دنیا میں آپ کا جینے کو دل کرتا ہے اب؟ جینے کو ہاں. مرنے کو دل کرتا ہے اور کیا. کیوں مرنے کو دل کرتا ہے؟ اتنا بیزار ہو گئے ہیں آپ زندگی سے. ظاہری بات ہے، بے روزگاری بہت ہے. ہوں، عوام کمائے کھائے کیا کرے کہ بل صحیح بھی بھرے. صحیح بات ہے. یہ بھی آپ کی بل صحیح. آ رہے ہیں 30,000 40,000 50,000 آ رہے ہیں. ہوں، بندہ کہاں جائے. پوچھنے والے حکومت کو بھی کوئی نہیں ہے. ہوں، صحیح پیچھے سے بات ہے. بل آ رہے ہیں. صحیح بات ہے. پوچھو ٹیکس ہے، کس چیز کی ٹیکس ہے یہ تو پوچھے وہاں. ہاں بلا وجہ کے ٹیکس اتنے لگا رہے ہیں ہم ہمارے اوپر. یہ ٹیکس ہم نے پہلے تو کبھی نہیں دیکھے. 20 سال پہلے بھی ہم نے دیکھے، 30 سال ہونے صحیح. بلوں کو ٹیکس تو اتنے نہیں آتے تھے. اچھا آپ سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ حکومت کو، سی ایم صاحبہ کو؟ میں تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں مریم نواز صاحب کو، یہ جو بل وغیرہ آ رہے ہیں ٹیکس لگا کے، ہوں، کیا اس میں نرمی نہیں ہو سکتی؟ اچھا ٹھیک پہلے ہے. تو کوئی ٹیکس وغیرہ نہیں لگ کے آتا تھے. جنرل ٹیکس ہو گئے، فارسی ٹیکس ہو گئے. یہ آج کل کون سے ٹیکس چل پڑے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ یہ کو تو ایک دکھاوا ہوتا ہے. نہیں دکھاوا نہیں ہوتا. اچھا مجھے بتائیں کہ سی ایم صاحبہ تو آپ 15 لاکھ روپے بھی دے رہی ہے گھر بنانے کے لیے، نہیں آپ اس سے متفق ہیں؟ نہیں مجھے نہیں دے. جب بندہ کام کرے نا پھر پتہ لگتا ہے. ہوں، ایسے نہیں خام خواہ دکھا دینا، پیسے دکھا کے بھیج دینا بندے کو، اپنے ضمیر کو. نہیں پیسے تو دیں گے، یہ کہہ رہے ہیں کہ پیسے دیں گے ہم. اگر آپ کو 15 لاکھ روپے مل جائیں سی ایم صاحبہ کی طرف سے پھر دیکھیں گے. ٹھیک ہے، پھر تو آپ خوش ہو جائیں گے نا. نہیں اکیلا میں نہیں خوش ہوگا، اوروں کو بھی ملے نا. انشاءاللہ سب کو ملیں گے. یہ تھے سجاد بھائی جن سے ہماری ابھی بات ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی پریشانیوں کو کم کر دے. میری سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ سے ریکویسٹ ہے کہ اتنی مہنگائی ہے کہ انسان تو مطلب پس کے رہ گیا ہے، غریب طبقہ تو پس کے رہ گیا ہے. میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں سر پلیز آپ جو ہے مہنگائی کو کم کریں. پہلے اور جو نواز شریف صاحب کا دور تھا وہ آپ واپس لے کے آئیں، جس میں ہر چیز سستی تھی، انسان جو ہے وہ 3 وقت کی روٹی کھا سکتا تھا. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ وہ دور واپس لے کے آئیں. باقی بھائیو خیال رکھیے گا. آپ کا ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.